बुलेट ट्रेन चलाऊंगा। वो चीनियों से कहा, वो हंसे, ये आपके ट्रैक की हालत है। उन्होंने कहा इसी को इम्प्रूव कर सकते हैं। इंडिया में भी यही हालात है अरुण साहब? ना जी, इंडिया में 90 करोड़ रुपए माहाना मुनाफा है रेलवे का। 90 करोड़ मुनाफा माहाना? जी, उन्होंने 40% रेलवे ट्रैक में दावा किया है, 40%। अरुण साहब, ट्रेन के हादसात के ऊपर बात करते हैं। गाहे बगाहे बड़ी ऐसी खबरें आती हैं, मगर अब की बार जो कराची एक्सप्रेस से रिलेटेड खबर आई है वो बड़ी तकलीफ दे। हर बार तकलीफ होती है, मगर अब की बार तो हादसा भी बड़ा है, ज़ख्मियों की तादाद भी ज़्यादा है और तहकीकात ही बस हो रही हैं अभी तक। रेलवे की हालत एक ऐसे खस्ता मकान की तरह हो चुकी है जिसको बहुत पहले उसके हाल पे छोड़ दिया गया, जिसकी कभी मरम्मत नहीं की गई। आपने गौर फरमाया कि 80% से ज़्यादा, शायद 90% से ज़्यादा हादसे ये सक्खर से हैदराबाद तक के जो एरिया है इस पे होते हैं। ये सक्खर डिवीजन गालबन इसको रेलवे में कहा जाता है। ट्रैक की मेंटेनेंस नहीं है, ट्रैक अपनी मुद्दत पूरी कर चुका, अब उसकी मरम्मत की किसी को फ़िक्र नहीं है। मैंने पूछा वज़राए कराम की कारकर्दगी के बारे में, बेयक ज़ुबान जो अच्छे अफसर थे उन्होंने कहा, जिनकी कोई किसी से ताल्लुक़ नहीं है, कि अगर काम करने की कोशिश की डट के किसी ने, तो ख्वाजा साद रफ़ीक ने की। मैं ढूंढता रहा, आज शायद वो सियासी मसरूफियत में थे, मैं उनसे पूछता कि भाई क्या है। शेख साहब तो नेम दिली के साथ काम कर, मैंने तो टाइम तो खैर शेख साहब भी देते थे, मतलब ये रेलगाड़ियाँ चलाते रहो। हाँ जी, सिर्फ एक हादसा नहीं हुआ, 2 गाड़ियों के इंजन बंद हुए, 16 घंटे ट्रैक बंद रहा, 16 घंटे ट्रैफिक रुकी रही। ये तो अगर मगरबी मेयार से देखें तो ये तो है ही ख़तरे का सफ़र। भर्ती जो है वो सिफारिशों पे, कोई मॉनिटरिंग नहीं। अगर ड्राइवर सिफारिश पे भर्ती होगा, क्या ड्राइवर होगा? वो क्या ड्राइवर? अच्छा, मुझे उन्होंने बताया कि वो ईंट ऊपर रख के ना सो जाते हैं कि चलता रहेगा काम। अच्छा भाई, उसमें बड़ा सख्त कड़ा मेयार होना चाहिए। रेलवे एक अदारा नहीं है, ये 25-26 अदारे हैं, उनका मजमुआ है, जिनके लिए बड़ा होमवर्क किया गया था। जब ये बनाया गया था अंग्रेज ने, तो तमाम बहुत डिटेल्स के साथ तफसीलात तय की गई थी, मॉनिटरिंग कैसे होगी। रेल के डब्बे यहाँ बनते थे भाई, इंजन बनने लगे थे, वो सब क्या हुआ? अच्छा, अब वो गुलाम मोहम्मद बिल्लावर साहब ने इसका बेड़ा गर्क किया। मुझे याद है कि वो रिसर्च करके जनरल कैनी ने कोरिया से वो अपने सिस्टम बदल रहे थे। $10 बिलियन वाला इंजन जो है $1 बिलियन में इन्होंने बताया कि भाई वो मिल सकता है, ले ले। नहीं ले, चीन से इंजन लेने, सूट करते हो या ना सूट करते हो। इस वक्त तासुर ये है कि जो जनरल मैनेजर हैं, अगेन वो आजम खान का तोहफा है, वो हर तरह की तासुर है। अब इसकी तहकीक कराएं। इमरान खान साहब, अगर आपको इस मुल्क से कोई दिलचस्पी हो रेलवे से, तो तहकीक कराएं। कहा जा रहा है कि वो प्राइवेटाइजेशन में हर तरह की बेकायदगी रवा रखते हैं, उनकी पसंद नापसंद हैं, बाहर से आदमी भर्ती कर रहे हैं, कोई काम नहीं कर रहे, उनकी अपनी पसंद नापसंद पे चलते हैं। और एक कंपनी को रेलवे ट्रैक भी वो किराए पे देने के लिए तैयार हैं, यानी जो भी उसके लिए रेलवे स्टेशन भी प्राइवेटाइज करना चाहते हैं, मगर शफाफ तरीका नहीं है। रेलवे के अफसर जो है वो रो रहे थे आज। और रेलगाड़ियाँ भी, माल गाड़ियाँ भी, हर चीज़ प्राइवेटाइज करें जो चीज़ हो सकती है। एक तो बात यह है कि ये गरीब आदमी की सवारी है, उसके इस पर नज़ार है 1 करोड़ आदमियों का। दूसरी बात यह है कि प्राइवेटाइज करने के तो हम खिलाफ नहीं हैं, मगर किसी कायदे करीने से होना, किसी तौर तरीके से होना चाहिए। तो इर्द गिर्द उन्होंने कहा ऐसे लोग जमा कर लिए, बाहर से आदमी भर्ती किए जा रहे हैं। भाई पाकिस्तान में, पाकिस्तान रेलवे के अलावा रेल का तजर्बा रखने वाला और है कौन? तो रेलवे ही के लोग होने चाहिए ना। ये डीएमजी अफसर आके बैठ जाते हैं डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप के, चलाते हैं और अपनी मर्जी चलते हैं। अगर ये जनरल मैनेजर, नैब को भी नोटिस लेना चाहिए, एफआईए को भी लेना चाहिए। अगर ये बात दुरुस्त है, मुझे कई अफसरों ने कहा, जिम्मेदार अफसरों ने कहा, इस वक्त सारी खराबी, यानी खराबी में इजाफा, खराबी तो पहले ही है, फोकस तो है ही नहीं ना उस चीज पे जिस पे होना चाहिए भाई। उसे वो है ही नहीं, काम का कल्चर ही नहीं है। यूनियनों ने इसे बर्बाद किया एक जमाने में, अब तो मुझे नहीं पता क्या कर रही हैं यूनियनें भी। मैं ट्रेन में सफर करता हूँ, एक दिन एक साहब मुझसे कहने लगे, आपको टिकट खरीदने की क्या जरूरत है? कमाल हो गया। अच्छा, मैंने कहा, मैं तो साथ इसरार किया था 1 सीट खाली रखो, आपको तो मुझसे 2 सीटों के पैसे लेने चाहिए। और अगर मैं भी टिकट न खरीदूँ तो शर्म की बात है। वो पानी पिलाने के लिए आते थे, वो पानी मंगवाते थे, खाना मंगा, वो छोड़े जी, पैसों को छोड़े। मैं तो हैरत ज़दा रह गया। मैंने उससे ठेकेदार से पूछा
کہ یہ کیسا ہے؟ اس نے کہا ریلوے والے تو کوئی پیسے نہیں دیتے، ریلوے کے افسر تو، اور آپ کے بارے میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ بھائی ان سے پیسے نہ لیں۔ میں نے کہا بھائی مجھ پہ تو مہربانی کرو، مجھے اس سے تو بچاؤ، تو ذلت کی بات ہے، مفت کا کھانا میں کھاؤں اور مفت کی چائے پیوں مجھے۔ یہ حال ہے ریلوے کا، اور یہ اس کے بس کا نہیں۔ اعظم سواتی صاحب کو میں جانتا ہوں، کو میں ظاہر ہے میرے جاننے والے ہیں، ویسے بھی ان کے بارے میں بہت الزام تراشی ہوتی، ان کا ٹیمپرامنٹ ہی نہیں ہے۔ انہوں نے کیا کہا تھا وزیر، میں شیخ رشید سے سیکھوں گا۔ شیخ رشید سے آپ تقریر کرنا سیکھ سکتے ہیں، انسانوں کو ریڈیکول کرنا سیکھ سکتے ہیں، اپنی ذات کے گنبد میں گھرا رہنا سیکھ سکتے ہیں۔ سیکھنا تھا تو سعد رفیق کے پاس جاتے، ریلوے کے افسروں کے پاس جاتے۔ ٹیمپرامنٹ، ایک آدمی کو پکڑتے ہیں، اس کو ریلوے کا وزیر نہ اس کا کوئی تجربہ نہ کوئی فہم نہ، چلیے شیخ رشید کا تو کچھ تجربہ تھا، کوئی کرشمہ تو انہوں نے کر نہیں دکھایا بہت سے، چلے کسی حد تک تو وہ جانتے تھے، سوجھ بوجھ رکھتے تھے۔ یہ اعظم سواتی صاحب کے بس کی بات نہیں ہے۔ کوئی ریلوے کا آدمی ڈھونڈیں جو پوری لگن سے دن رات کام کرے، اس میں ٹریول کرے، دیکھے کہاں جو کام کا کلچر ہے وہ پیدا کرے۔ یہ جو اب انہوں نے چینیوں سے کہا، آپ کو نواز شریف کے لطیفے سنو، 2-3 ریلوے کے۔ ایک دن بلایا سعد رفیق کو، کہا کہ مظفر آباد تک ریلوے چلا دو۔ بھائی سواری ہی نہیں وہاں، تو 3 پاپولیشن ہے اور اتنا وہ مہنگا ہوگا۔ ایک دن تجویز بھیجی، کابل تک ریلوے لائن بچھا دو، وہاں سے کوئلہ آئے گا، انڈیا پہنچے گا۔ پھر کہا بلٹ ٹرین چلاؤں گا، وہ چینیوں سے کہا، وہ ہنسے، یہ آپ کے ٹریک کی حالت ہے۔ انہوں نے کہا اسی کو امپروو کر سکتے ہیں، اور کام کا کلچر انہوں نے دیکھا نا، کام تو کرتے ہی نہیں نا۔ انڈیا میں بھی یہی حالات ہیں ارون صاحب؟ نا جی، انڈیا میں 90 کروڑ روپے ماہانہ منافع ہے ریلوے کا۔ 90 کروڑ منافع ماہانہ؟ جی، انہوں نے 40% ریلوے ٹریک میں اضافہ کیا ہے، 40% میں 47%، ہم نے بھی تھوڑا سا کیا تھا جس میں سے کچھ سمیٹ دیا۔ کچھ یہ چکوال کی طرف جو جاتی تھی مندرہ سے، وہ اس کو سمیٹ دیا۔ ہم نے تو بند بھی کیے، محدود بھی کیا، ہم نے تو تعلیمی ادارے دے دیے، پرائیویٹائز کر دیے۔ چلیے ارون صاحب، میں مزید نہیں سن سکتی۔ یہ اگر جنرل مینیجر کے خلاف تحقیقات نہیں ہوتی، نیب یا ایف آئی سے عمران خان صاحب نہیں کراتے، تو پھر افسوس ہے، پھر آپ کو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اور اس کو اگر یہ بات درست ہے جو الزامات ریلوے کے افسر لگاتے ہیں، ذمہ دار لوگوں نے مجھ سے کہا بدلیں اس آدمی کو، اس کی جگہ کوئی ڈھنگ کا آدمی لے کے آئیں۔ یعنی خان صاحب نے کام کرنا ہی چھوڑ دیا، جو اعظم خان نے کہا لگا دیا۔ آخری ایک کام نہیں ہوگا کیا؟ اس ملک کے غریبوں کے لیے، نہ کبھی اپوزیشن سوچے گی، نہ عمران خان صاحب کو فرصت ہے۔ درست، جو بھوک کے مارے ہوئے ہیں، جن کے گھروں میں مجھے فون آتے ہیں، میں ابھی ایک آدمی کا فون ہے، اس کی آواز نہیں نکل رہی تھی، نہایت معزز آدمی، شریف آدمی، بیمار ہے مدتوں سے۔ اس نے کہا کل بچے کا داخلے کے پیسے چاہیے۔ وہ بات سے کتنے ہیں، تھوڑے چند ہزار روپے۔ میں نے ان سے کہا یار آپ کیا، میرے بھائی ہیں، دوست ہیں، آپ تو مجھے ایک میسیج کرتے کافی تھا، لیکن میرا دل بڑا دکھا۔ وہ ٹی وی ریڈیو پہ پروگرام کیا کرتے تھے، نہایت ہی مطلب یہ کہ پڑھا لکھا سلیقہ مند خوددار آدمی۔ ابھی ایک تھوڑی دیر پہلے فون آیا، وہ ڈاکٹروں نے دوائیاں دے دیں ایک خاتون کو، اور اس کی بالکل جو سانس آ رہی تھی وہ بھی بند ہو گئی، بے شمار اینٹی بائیوٹک دے دے۔ وہ پوچھا کوئی حکیم ہی ڈھونڈ دے جی، ہیں جی، نہ کوئی علاج ہے، نہ کوئی ہاسپٹل ہے، نہ کسی سرکاری دفتر میں سنوائی ہے۔ کوئی غریب آدمی جو ہے وہ تھانے پہنچ جائے۔ مجھے ایک کسی نے بتایا، خاتون نے، کہ وہ جا رہی تھی، اس کے 40-50 ہزار روپے سونے کی زنجیر تھی، پولیس نے چھین لی، اور وہ اس قدر خوف زدہ۔ میں کیا کروں، کچھ بھی نہیں ہو سکتا، کیا کریں۔ میں گھر جا رہا تھا، مجھے روک لیا گھر کے دروازے پہ۔ ایک پولیس کی، یہ مشہور شاعر جو ابھی انجمن ترک ادب کے وہ سربراہ بنے ہیں، منصور آفاق، وہ تھے اور میں تھے۔ کدھر سے آئے وہ، کہاں سے آئے ہیں، کون ہیں آپ؟ میں نے کہا آپ کون صاحب ہیں؟ اچھا، ذرا اپنے کارڈ تو دکھائیں، کون ہیں آپ، اصلی وردی ہے جعلی وردی پولیس؟ پھر وہ کچھ گھبرائے کہ یہ تو کوئی قصہ خراب لگتا ہے۔ میں نے کہا میرا تو یہ گھر ہے سامنے جہاں میں ٹھہرا ہوں، آپ فرمائیں۔ وہی پولیس ہے، وہی پٹوار ہے، ایک انگشت پٹوار نے کاٹ لی، دوسری مالیے کے بہانے سے سرکار نے کاٹ لی۔ یہ ہے جس کی پگ زور والوں کے پاؤں تلے دھجیاں ہو گئی ہے،
یہ اس ملک کے عوام کا حال ہے.